अस्सलाम वालेकुम डिफेंस लवर्स व्यूअर्स। तुर्की की डिफेंस डेवलपमेंट्स अल्हम्दुलिल्लाह जहां हमारे लिए खुशी का बायस हैं, वहां तुर्की के मकामी सतह पर तैयार करदा वेपन्स और सिस्टम्स इंशाअल्लाह आने वाले अरसे में अफवाज पाकिस्तान की ज़रूरियात के तनाजुर में भी खासी अहमियत रखते हैं। दूसरी तरफ पाकिस्तान को चीन के एडवांस वेपन्स और सिस्टम्स की आसानी से दस्तयाबी के बाद नेटो स्टैंडर्ड्स के मिलिट्री इक्विपमेंट की तुर्की में तैयारी और बग़ैर रुकावट पाकिस्तान को फ़रोख्त एक खुश आइन बात है। इस अहमियत को मद्देनज़र रखते हुए आज से हम तुर्की में मकामी सतह पर तैयार करदा एडवांस वेपन्स की मेड इन तुर्की वेपन सीरीज़ शुरू करने जा रहे हैं, और इब्तदाई तौर पर हम उन वेपन्स पर बात करेंगे जो अफवाज पाकिस्तान के लिए भी फ़ायदेमंद साबित होंगे। गो कि इनमें से कुछ वेपन्स तो पाकिस्तान के अस्करी हुकाम पहले ही मुंतखब कर चुके हैं, जैसा कि T-129 अटैक हेलीकॉप्टर, मिल्जम कॉर्वेट्स और एंटी ड्रोन सिस्टम वगैरह, जबकि कुछ वेपन्स और सिस्टम्स ऐसे हैं जिसके बारे में हम अपनी अस्करी क़यादत की तवज्जो मबजूल कराने की कोशिश करेंगे। इस सीरीज़ की पहली किस्त में हम 3 मेड इन तुर्की वेपन्स पर बात करेंगे। सो लेट्स स्टार्ट। फ्रेंड्स, सबसे पहला मेड इन तुर्की वेपन एक्रिब 2 आर्मर्ड व्हीकल है। तुर्क कंपनी ओटोकर ने इसे मुतारिफ़ करवाया है, जबकि इस व्हीकल की ख़ास बात यह है कि ये बख्तरबंद होने के साथ साथ एक मल्टीपर्पज़ व्हीकल है जिसको आर्मर्ड रिकॉनिसेंस व्हीकल, 90 मिलीमीटर की रिमोट कंट्रोल गन के साथ फायर सपोर्ट व्हीकल, 25 मिलीमीटर की रिमोट कंट्रोल गन के साथ लाइट इन्फेंट्री फायर सपोर्ट व्हीकल और लेज़र वेपन व्हीकल के तौर पर इस्तेमाल किया जा सकता है। तुर्क कंपनी का दावा है कि ये व्हीकल सुपीरियर मनूवरेबिलिटी और एजिलिटी के साथ साथ एक आउटस्टैंडिंग डिज़ाइन की बदौलत मौजूदा दौर की आर्मीज़ की कई तरह की ज़रूरियात को पूरा करती है। व्यूअर्स, इस व्हीकल को दौर हाजिर और मुस्तकबिल की ज़रूरियात के पेश नज़र 3 तरह के पावर प्लांट्स में ऑफ़र किया गया है। इस व्हीकल में एक इलेक्ट्रिक, दूसरा डीजल और तीसरा हाइब्रिड वर्जन मुतारिफ़ करवाया गया है, जबकि इस व्हीकल की एक और ख़ास बात यह है कि इसमें रिमोट कंट्रोल और ऑटोनोमस सलाहियत भी मौजूद है। इस मकसद के लिए इसमें ड्राइव बाय वायर सिस्टम मुतारिफ़ करवाया गया है। आसान अल्फाज में ये ड्राइव बाय वायर सिस्टम इस व्हीकल के स्टीयरिंग कंट्रोल और स्पीड को रिमोट कंट्रोल बनाता है, जबकि इस सिस्टम की बदौलत इसको ड्राइविंग असिस्टेंट सिस्टम अख्तियार करते हुए खुद कार सलाहियत हासिल है। दोस्तों, इसका इलेक्ट्रिक वर्जन जिसको एक्रिब 2E कहा जाता है, इसका सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि फुली इलेक्ट्रिक व्हीकल होने की बदौलत इसके थर्मल सिग्नेचर्स काफ़ी हद तक कम हैं, जो इसको स्टेल्थ मिलिट्री ऑपरेशंस के लिए एक कारआमद व्हीकल बनाते हैं। इसी तरह से इसका 4 व्हील ड्राइव सिस्टम और इंडिपेंडेंट सस्पेंशन सिस्टम इसको हर तरह के चैलेंजिंग टेरेन जैसा कि क्रॉस कंट्री, डीप मड, पानी और बर्फ़ानी जगहों पर ऑपरेशन सर अंजाम देने की सहूलत देता है। दीगर फीचर्स में एयर कंडीशनिंग और हीटिंग फीचर, ABS यानी एंटी लॉकिंग ब्रेक सिस्टम, ड्राइवर विजन इन्हेंसमेंट सिस्टम और ब्लैक आउट लाइटिंग सिस्टम शामिल हैं। 360 डिग्री सिचुएशनल अवेयरनेस सिस्टम, स्मोक ग्रेनेड लॉन्चर्स, GPS और इनर्शियल नेविगेशन सिस्टम जैसे फीचर्स की ऑप्शन भी इस व्हीकल में फराहम की जा सकती है। इस व्हीकल की अगर टेक्निकल स्पेसिफिकेशंस की बात करें तो इसका कुल वज़न 13,500 किलोग्राम है, जबकि क्रू मेंबर्स की तादाद 3 है, जिसमें ड्राइवर, गनर और कमांडर शामिल हैं। इसी तरह से इसके हाइब्रिड और डीजल वर्जन में ऑटो ट्रांसमिशन सिस्टम है, जबकि इसकी स्पीड 110 किलोमीटर पर आवर है। इस व्हीकल की लंबाई 5,500 मिलीमीटर और विड्थ यानी चौड़ाई 2,500 मिलीमीटर है। व्यूअर्स, आपको बताता चलूँ कि इसके इलेक्ट्रिक वर्जन की रेंज 200 किलोमीटर है, जबकि आप इसमें एक चार्ज बैटरी को चंद सेकंड में रिप्लेस कर सकते हैं। व्यूअर्स, आप में से अक्सर लोग ये बात जानते होंगे कि तुर्क कंपनीज अमेरिका के F-35 स्टेल्थ प्रोग्राम में बहुत से कंपोनेंट्स और वेपन्स तैयार कर रही थी। F-35 के लिए तुर्की ने एक क्रूज़ मिसाइल भी तैयार किया जिसको SOM-J यानी स्टैंड ऑफ मिसाइल फॉर जॉइंट स्ट्राइक फाइटर कहा जाता है। तुर्की ने न सिर्फ F-35 के लिए ये क्रूज़ मिसाइल बनाए, बल्कि इसके दीगर वर्जन भी मुतारिफ़ करवाए हैं। तुर्क कंपनी रॉकेटसान के तैयार करदा स्टैंड ऑफ मिसाइल कम रेडार क्रॉस सेक्शन और काउंटर मैयर के खिलाफ मज़ामत रखने वाला मिसाइल है, जबकि इसमें ऑटोमेटिक टारगेट एक्विजिशन और टेरेन हगिंग की सलाहियत मौजूद है। टर्बो इंजन और मुख्तलिफ अक़साम के वार हेड से लैस इस क्रूज़ मिसाइल को तुर्की के F-16 और F-4 तैयारों से फायर किया जा सकता है।
راکٹسان نے اس کے F-35 ورژن کے علاوہ 3 مختلف ورژن متعارف کروائے ہیں، جس میں سے ایک سوم ایک کروز میزائل ہے۔ 600 کلو گرام وزنی اس میزائل میں 330 کلو گرام ہائی ایکسپلوسیو وار ہیڈ استعمال کیا گیا ہے۔ اس ورژن کی گائیڈنس میں گلوبل پوزیشننگ سسٹم، انرشیل نیویگیشن سسٹم اور ٹیرین ریلیٹیو نیویگیشن سسٹم شامل ہیں، جبکہ اس ورژن کی رینج 250 سے 300 کلومیٹر کے درمیان بتائی گئی ہے۔ دوستو، اس میزائل کا دوسرا ورژن سوم B-1 ہے۔ یہ بھی سوم اے کی طرح وزن میں 600 کلو گرام، جبکہ اس کا وار ہیڈ بھی اسی طرح ہے، تاہم اس میں آٹومیٹک ٹارگٹ ایکوزیشن اور امیج بیسڈ نیویگیشن سسٹم کا اضافہ کیا گیا ہے۔ اسی طرح سے اس ورژن کے سیکر میں امیجنگ انفراریڈ سیکر بھی شامل ہے۔ اس ورژن کی رینج بھی پہلے ورژن کے برابر بتائی گئی ہے۔ تیسرا ورژن سوم B-2 ہے، جس کا وزن 600 کلو گرام کی بجائے 650 کلو گرام ہے، جبکہ اس میں B-1 والے فیچرز موجود ہیں، تاہم اس میں ٹینڈم پینیٹریٹر وار ہیڈ استعمال کیا جاتا ہے، جو بنیادی طور پر بنکرز اور ہیوی آرمرڈ اہداف کے خلاف کارآمد ہے۔ اس ورژن کی رینج بھی 250 سے 300 کلومیٹر کے درمیان بتائی گئی ہے۔ واضح رہے کہ ترکی اس کے لانگ رینج ورژن پر بھی کام کر رہا ہے، اور ترک حکام اس کروز میزائل کا 2500 کلومیٹر رینج تک اپنے اہداف کو نشانہ بنا سکنے والا ورژن متعارف کروانے کا ارادہ رکھتے ہیں۔ اس میزائل کے حوالے سے ایک اور خاص بات آپ کو بتاتا چلوں کہ ترکی اس کروز میزائل کے ایک موڈیفائڈ ورژن کو اپنے ملکی سطح پر تیار کردہ اکنسی ڈرون پر بھی نصب کرے گا، اور اس انٹیگریشن سے اکنسی ڈرون کو متوقع طور پر دوسرے ڈرون سے زیادہ بہتر صلاحیت حاصل ہو جائے گی، جو اس وقت اس کلاس کے ڈرونز میں موجود نہیں۔ اب آپ کے ذہن میں یہ سوال آئے گا کہ پاکستان کے پاس تو پہلے ہی رات کروز میزائل کی صورت میں ایئر لانچ کروز میزائل کی آپشن دستیاب ہے، تو پھر اس ایئر لانچ کروز میزائل کی پاکستان کو کیسے ضرورت پیش آ سکتی ہے؟ تو دوستو، آپ کے اس ممکنہ سوال کے بارے میں بتاتا چلوں کہ پاک فضائیہ کے پاس ایک لارج F-16 فلیٹ موجود ہے، جبکہ رات میزائل ابھی تک F-16 کے ساتھ انٹیگریٹ نہیں کیا گیا، اور اگر کر بھی دیا جائے تو نیوکلیئر کیپیبل میزائل ہونے کی وجہ سے اس کو F-16 پر استعمال نہیں کیا جا سکتا۔ لہٰذا پاکستان کے لیے سوم کروز میزائل ایک سوٹیبل ایئر لانچ کروز میزائل کی آپشن ہو سکتی ہے، کیونکہ یہ نہ صرف F-16 سے انٹیگریٹڈ ہے، بلکہ اس کے بارے میں قوی امکان ہے کہ یہ پاکستان کے ملکی سطح پر تیار کردہ JF-17 تھنڈر طیاروں پر بھی نصب کیا جا سکے گا۔ ویورز، ترکی کے T-129 اٹیک ہیلی کاپٹر اور T-625 پیسنجر ہیلی کاپٹر سے حاصل ہونے والے تجربات، میٹیریل اور اکوپمنٹ کے مکسچر سے ترک ایروسپیس انڈسٹریز ایک ہیوی لیکن ملٹی رول اٹیک ہیلی کاپٹر پر کام کر رہی ہے۔ اس ہیلی کاپٹر کو خاص طور پر ہر طرح کے گرم اور سرد موسم جیسا کہ آئسنگ کنڈیشن میں استعمال کیے جانے کی غرض سے تیار کیا جا رہا ہے۔ اس ہیوی اٹیک ہیلی کاپٹر کو ایئر ٹو گراؤنڈ، ایئر ٹو ایئر اور کلوز ایئر سپورٹ جیسے رولز کے علاوہ آرمڈ ریکونیسنس اور جوائنٹ ایئر اٹیک ٹیم آپریشنز میں استعمال کیا جا سکے گا۔ ویورز، اس کے آرمامنٹ، اکوپمنٹ، ریڈار اور کیٹیگری کو امریکی ساختہ اپاچی ہیلی کاپٹر کے ہم پلہ قرار دیا جا رہا ہے۔ اس کی بنیادی خصوصیات کی اگر بات کریں تو یہ 10 ٹن پلس کیٹیگری کا اٹیک ہیلی کاپٹر ہے، جبکہ یہ 20,000 فٹ کی بلندی پر پرواز کر سکتا ہے۔ اس کا میکسیمم ٹیک آف ویٹ 10,000 کلو گرام سے زائد بتایا گیا ہے۔ یاد رہے کہ اس سے پہلے ورژن T-129 اٹیک ہیلی کاپٹر کا میکسیمم ٹیک آف ویٹ 5,000 کلو گرام، جبکہ اپاچی کا 10,400 کلو گرام ہے۔ اسی طرح سے یہ 20,000 فٹ کی بلندی پر پرواز کر کے اپنے آپریشنز ہائی آلٹیٹیوڈ ایریاز میں سر انجام دے سکتا ہے، جبکہ اس سے پہلا ورژن T-129 15,000 فٹ اور اپاچی 20,000 فٹ کی بلندی پر پرواز کر سکتے ہیں۔ تاہم اس ہیلی کاپٹر کی سپیڈ اپاچی کے 280 کلومیٹر پر آر اور T-129 کے 281 کلومیٹر پر آر سے زائد 314 کلومیٹر پر آر بتائی گئی ہے۔ یاد رہے کہ اس میں نہ صرف ترکی کا مقامی سطح پر تیار کردہ ملی میٹر ویو ریڈار نصب کیا جائے گا، بلکہ اس میں لوکل ترکی میں تیار کردہ انجن استعمال کیے جائیں گے۔ جہاں تک میرا خیال ہے یہ ہیلی کاپٹر 2025 میں سیریل پروڈکشن کے لیے دستیاب ہوگا، جبکہ میری ذاتی رائے میں اگر پاک آرمی کو میڈیم کیٹیگری کے ہیلی کاپٹر کی 2024 سے پہلے ضرورت پیش آتی ہے تو اس صورت میں چائنا سے Z-10ME اٹیک ہیلی کاپٹر لینا چاہیے۔ ادروائز پاکستان کے عسکری حکام کو ترکی کو مقامی سطح پر تیار کیے جانے والے انجن کی تیاری تک T-129 اٹیک ہیلی کاپٹر کے چند یونٹس کے لیے ٹائم دینا چاہیے، تاہم زیادہ تر اس ہیوی اٹیک ہیلی کاپٹر کے یونٹس خریدنے چاہیے۔ آپ کی اس بارے میں کیا رائے ہے؟ کمنٹ کر کے ضرور بتائیں۔ دوستو، آخر میں آپ کو بتاتا چلوں کہ عنقریب ہم میڈ ان چائنا ویپنز کی سیریز بھی شروع کرنے جا رہے ہیں۔ امید ہے اس ویڈیو سے آپ کی معلومات میں اضافہ ہوگا۔
ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔